Assalamu alaikum everyone, it's me Quratul Anza and you're watching of course my YouTube channel and your YouTube channel Quratul Anza. जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी जल्दी कर दें. अगर वीडियो पसंद आए लाइक शेयर एंड कमेंट करना नहीं भूलिएगा. ਤੁਹਾਡਾ ਕੁੱਤਾ ਕੁੱਤਾ ਤੇ ਸਾਡਾ ਕੁੱਤਾ टॉमी. ये तो वही बात हो गई कि भाई आप जो मर्जी कर ले, ठीक है, हम करेंगे तो बस भी वो बहुत बड़ा गुनाह हो जाएगा, गुनाह कबीरा हो जाएगा, ठीक है. तो आज जितने भी ईमान के फॉलोअर्स हैं, ईमान से प्यार करते हैं, आज वो खुश हो जाए क्योंकि आज मैं ईमान की साइड लेने वाली हूँ, ठीक है. जैसे जैसे व्लॉग्स देखती हूँ वैसे वैसे तमाम चीज़ें जो हैं वो दिमाग में आती हैं. ईमान ने बुरा किया था, ईमान ने इसलिए बुरा किया था क्योंकि जब माफ़ कर दिया था तो फिर उसको रजब के साथ टाइम स्पेंड करना चाहिए था, घर में आना चाहिए था, बच्चे को दादा दादी से दूर नहीं करना चाहिए था. अब वही बदला जो है वो रजब ले रहा है, ठीक है. रजब ने कल के व्लॉग में कहा कि भाई जो हम मुश्किल वक्त में साथ नहीं होता, यानी कि जो हॉस्पिटल में आपके साथ नहीं होता और जो जेल में आपके साथ नहीं होता, ठीक है, तो यानी वो बंदा आपके बिल्कुल साथ नहीं है, आपको उसको वैल्यू नहीं देना चाहिए. उसने इनडायरेक्टली अपने इन-लॉज़ को, अपने बीवी को और अपने जो है साले को ये तमाम चीज़ें बताने की कोशिश की है कि मुझे घंटा फ़र्क नहीं पड़ता, मैं तो बस जा रहा हूँ वादियों में एंजॉय कर रहा है. और वही उसकी रूटीन छड़ा-छांट वाली हरकतें जो है वो जारी और सारी हैं. और वो वहाँ पर जाकर अपनी बीवी के बगैर, अपने बच्चे के बगैर बहुत ज़्यादा खुश है. मैं कहती हूँ ये कैसा बाप है, ये कैसा शौहर है जो कि इतना ज़्यादा हैप्पी है, अपने बच्चे की परवाह नहीं है. हालाँकि बच्चा जो है वो माशाल्लाह बेटे का बड़ा इन्होंने केवान हो गया, उसका नाम ये रख लिया. मतलब उसको उसकी पैदाइश के बाद उसकी कोई खुशी नहीं है, कुछ भी नहीं है. बकरे भी कट कर लिए बीवी के बगैर और मतलब किसी को दिखाया नहीं, किसी को बताया नहीं. दूसरा ये कि माँ जी भी कोई रिस्पॉन्ड देती हुई नज़र नहीं आ रही हैं, कुछ भी करते हुए नज़र नहीं आ रही है. सिर्फ़ और सिर्फ व्लॉगिंग जो है वो बहुत ज़्यादा मैटर करती है इस फैमिली के लिए. नंबर 1 होना इट्स नॉट अ बिग डील. नंबर 1 आपको अपनी पर्सनैलिटी में भी होना चाहिए. नंबर 1 आपको आपके शौहर वाले करैक्टर में भी होना चाहिए, अपने बाप वाले करैक्टर में भी होना चाहिए. सिर्फ़ खिलाया, पिलाया, पहनाया ये बाप के फ़र्ज़ नहीं है, ये शौहर के फ़र्ज़ नहीं है. शौहर का मकसद है कि उसको अपनी बेगम को टाइम भी दे, अपनी बेगम को वो तमाम चीज़ें प्रोवाइड करे जिसकी उसको ज़रूरत है. टाइम के साथ टाइम भी दे, ठीक है. ये क्या बात हुई कि इस तरह तो भूखे को कोई भी खाना खिला सकता है, इस तरह नंगे को कोई भी कपड़े पहना सकता है. दुनिया भरी पड़ी है ये तमाम चीज़ें करने के लिए. कफ़ालत करना ज़रूरी नहीं है, कफ़ालत के साथ साथ टाइम देना, मेंटली डिस्टर्बेंस ना देना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है. तो यहाँ पर आपको ये तो याद है कि बीवी ने आपके बुरे वक्त में आपका साथ नहीं दिया, आपको ये तो याद है कि बीवी ने बुरे वक्त में आपको जो है पूछा तक नहीं. आपको ये नहीं याद है कि आपने खुद क्या किया है, आपको ये नहीं याद है आपने बीवी के साथ क्या किया था, धोखा दिया था. आपकी बीवी प्रेग्नेंट थी और आप जो है किसी और लड़कियों के साथ जो है वो रंगरलियाँ मना रहे थे. तो ये वाली चीज़ जो थी वो बहुत बुरी थी. लड़की को सदमा पहुँचता है उस टाइम. वो प्रेग्नेंट थी, वो क्या कर रही थी, मतलब वो कितनी टेंशन में होगी, आपने ये अंदाज़ा किया भी है या नहीं किया? और आप उन चीज़ों का बदला जो है आप अपनी वाइफ से ले रहे हैं. अगर उसने आपको माफ़ कर दिया है, आपने उसको माफ़ कर दिया है, एनिवर्सरी मनाई जा रही है, अगर आपने उसको एक फ़ोन दे दिया है तो ज़रूरी नहीं है कि बार-बार जताया जाए, बार-बार बताया जाए. बीवी अलहदा होती है, बहन अलहदा होती है, माँ अलहदा होती है, हर एक की अपनी-अपनी वैल्यू होती है. तो यहाँ पर जी रजब जो है वो ऐसा लग रहा है कि फप्पे कुटनियों वाला चैनल है. वो सुनाई जा रहे हैं और वो बेचारे वहाँ पर नुकरे लगे हुए हैं. उनको भी चाहिए कि कुछ ना कुछ बात करें, अपने जवाई को जो है ना मतलब फेस टू फेस बात करें, डिस्टर्बेंस ना करें. और ये क्या बात हुई कि व्लॉगिंग चैनल जो है वो एक दूसरे को सुनाने के लिए नहीं है. व्लॉगिंग चैनल में आप एंटरटेनमेंट करें, लेकिन साथ ही साथ अपनी बेगम को और बच्चे को तो देख लें. आपका बच्चा कहाँ है, बेगम कहाँ है, आपको कोई फ़िक्र ही नहीं है, तो फिर आपको शादी करनी ही नहीं चाहिए थी. आपने शादी की ही क्यों? मेरा रजब की माँ से ये सवाल है कि आपने अपने बेटे के छड़ा-छांट बेटे की शादी की ही क्यों? जब उसको शादी की वैल्यूज़ का नहीं पता, और जब उसको ये नहीं पता कि बीवी के क्या हकूक़ हैं, जब उसको ये नहीं पता कि उसके बच्चे के क्या हकूक़ हैं. तो बच्चा किया ही क्यों जब ये बच्चे को टाइम नहीं देना था? बच्चे की कफ़ालत का ज़िम्मा सिर्फ़ आपके ऊपर नहीं है, बच्चे को टाइम देना, बच्चे की जो है वो हर चीज़ का ध्यान रखना, बच्चे की आदतों को देखना, वो भी आपका ज़िम्मा है. सिर्फ़ बाप का फ़र्ज़ ये नहीं है कि बच्चे को पूरा कर दो, बच्चे का पैम्पर्स पूरे कर दो और वो भी पैम्पर्स जो है वो आप दिखाओ व्लॉग में कि हाँ भई मैं ले रहा हूँ, मैं ये चीज़ ले रहा हूँ या मैं वो चीज़ ले रहा हूँ. तो यहाँ पर मैंने कल का व्लॉग देखा तो मुझे टोटली रजब जो है ना वो इतना बुरा लगा कि भई आप अपने बेगम बच्चे को तो टाइम दें. आगे से आप कह रहे हैं कि इवेंट्स आ रहे हैं,
ٹھیک ہے، وہ شاید آپ کے دوستوں کے بھی آ رہے ہوں یا ادھر ادھر سے بھی کسی کے آ رہے ہوں. مجھے ایسا لگا کہ کوئی آپ بڑی گیدرنگ کریں گے، اپنے بچے کا حقیقہ کریں گے، جو آپ نے یو کے میں بیٹھ کر دھومیں مچائی ہوئی تھی کہ بچے کا حقیقہ میں بہت بڑا کروں گا، میں جو ہے اینیورسری بہت بڑی کروں گا. کہاں گئی آپ کی اینیورسری؟ کہاں گیا آپ کا وہ؟ اور اب برتھ ڈے میں جو ہے وہ آپ برتھ ڈے کی پہلے سے ہی دھومیں مچا رہے ہیں کہ میری برتھ ڈے آنے والی ہے، میری برتھ ڈے آنے والی ہے. آپ کا یہ ہے کہ آپ کی بیگم جو ہے وہ آپ کو کوئی گفٹ دے اب ہے. اتنا ہوتے سوتے کے باوجود اس نے آپ کو معاف کیا، آپ کو جو ہے ایکسیپٹ کیا، چاہے اس کی فیملی نے نہ کیا ہو، لیکن اس نے آپ کو اپنے گھر میں بلایا. ٹھیک ہے، جو بھی تھا جیسے بھی تھا، لیکن ایک کہیں نہ کہیں بیگم کے دماغ میں چیز بیٹھتی تو ہوگی کہ وہ کسی دوسری لڑکی کے ساتھ تھا، کیا کرتا ہوگا، کس طرح مطلب ڈے اینڈ نائٹ اسپینڈ کرتا ہوگا. دماغ میں تو آتا ہے نا بیگم کے، لیکن پھر بھی اس نے یہ تمام چیزیں دیکھ کر آپ کو معاف کیا. ٹھیک ہے، تو آپ بھی معاف کر دیں. آپ کی ماں اتنی مظلوم کیوں بنی ہوئی ہے؟ آپ کی بہن اتنی مظلوم کیوں بنی ہوئی ہے؟ سر پہ دوپٹہ لے کر آ جاتی ہے تو اٹ مینس کہ وہ سارے کے سارے مظلوم بنے ہوئے ہیں. بالکل. اچھا، ان کو یہ نہیں پتا چل رہا کہ ولاگنگ ہو رہی ہے، وہ ڈرامے بازی کرنے سے باز نہیں آ رہے. تو یہاں سے آپ اندازہ کر لیں کہ رجب فیملی کتنی زیادہ ڈرامے باز فیملی ہے، کتنی زیادہ. بھئی ان کو یہ پتا ہے ماں جی ہوں کہ ولاگنگ ہو رہی ہے تو میں نے اس ولاگنگ میں اپنا رول پلے کرنا ہے، میں نے غصہ ہونا ہے رجب کو. ٹھیک ہے، نیکسٹ ولاگ میں آپ کو بتاتی ہوں کہ اس کے پیچھے اس کی ریزن کیا ہوگی. لیکن جہاں پر میں بہت زیادہ افسوس کے ساتھ یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ جو چیزیں ولاگ میں نظر آ رہی ہیں وہ بہت زیادہ بری لگ رہی ہیں، بہت زیادہ. رجب بالکل لڑکا لڑکا اپنے آپ کو پریٹینڈ کر رہا ہے کہ ہاں بھائی میں بہت سپیریئر ہوں، مجھے کوئی ٹکر نہیں دے سکتا، میں ہوں، میں ہوں، بس میں ہوں. وہاں رجب کے نا اندر صرف میں آ گئی ہے کہ میں یہ کر سکتا ہوں، میں اتنا خرچہ کر سکتا ہوں، میں یہ کر سکتا ہوں. بھائی تم اپنی بیگم کو تو ویلیو دو، اپنے بچے کو تو ویلیو دو یار، اپنے سسرال والوں کو تو ویلیو دو. ویسے آپ 24 گھنٹے غزل کے سسرال رہتے ہیں، ان کو اتنی ویلیو آپ دیتے ہیں. ٹھیک ہے، غزل کے سسرال والے بھی آپ کو اس لیے پوچھ رہے ہیں کیونکہ آپ جو ہے نا آپ کے پاس پیسہ ہے. ٹھیک ہے، اگر آپ کے پاس پیسہ نہ ہو تو وہ ویسے ہی غزل کو نہ رکھیں اپنے گھر میں. لیکن آپ مطلب سمجھ ہی نہیں آ رہی. ماں جی اپنا وہ افسردگی دکھا رہی ہیں کہ میں ادھر آ گئی ہوں، میں ادھر آ گئی ہوں. تو بھائی تم کیوان سے جا کے ملو، جا کر اپنی بہو سے ملو، اپنا میٹر سارٹ آؤٹ کرو. پورے سوشل میڈیا پر یہ دھمانے کی کیا ضرورت ہے کہ بہو جو ہے وہ سسرال آتی نہیں ہے اور میں اکیلی ہو گئی ہوں. اب کیوان کا نام ہی نہیں لیتے، اب ایمان کا نام ہی نہیں لیتے. اس سے بڑی اس عورت کے لیے انسلٹ کیا ہوگی؟ جو سامنے نظر آ رہا ہے وہ بیک پہ کیا ہوگا، کتنا ظلم کرتا ہوگا. تو یہاں پر مجھے تو بہت زیادہ جو ہے نا عجیب لگ رہا ہے، اور بہت زیادہ جو ہے نا یہ چیز جو ہے وہ چبھ رہی ہے کہ یار یہ چیز نہیں ہونی چاہیے. لیکن باتوں پہ باتیں لگانا، مطلب آپ کو اندر تھوڑی شرم اور حیا ہونی چاہیے یار، کہ آپ اپنی بیگم کو کس طریقے پہ چھوڑ کے گئے تھے، کس طرح سے چھوڑ کے گئے تھے، اسی کی جو ہے قسمت کا آپ کو مل رہا ہے، اور پھر بھی آپ جو ہے وہ باز نہیں آ رہے. تو یہاں پہ کرتے ہیں ولاگ کا دی اینڈ. انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملیں گے. ڈو لائک، ڈو کمنٹ اینڈ ڈو شیئر مائی یوٹیوب چینل قرۃ العین ضیاء. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے بہت ساری دعا میں یاد رکھیے گا، اور نیکسٹ ولاگ کو ضرور دیکھیے گا کہ رجب کی ماں جی جو ہے وہ کتنی بڑی ڈرامے باز ہیں. کیمرہ کھلتا ہے تو ان کی ڈائلاگ بازی شروع ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے، تو یہاں پر کرتے ہیں ولاگ کا دی اینڈ. انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملیں گے. اللہ حافظ.